Assalamu alaikum. So here we are with the third part of IELTS speaking interviews, the do's of IELTS speaking interviews. जो फर्स्ट पार्ट था उसमें हमने डिस्कस किए कि प्रॉब्लम्स क्या हैं, स्टूडेंट के जहन में क्या होता है जो जब वो IELTS इंटरव्यू के लिए अपीयर होता है, क्योंकि इंग्लिश में इंटरव्यू होता है और साउथ एशियन हमारे यहाँ लोगों के लिए बहुत डिफ़िकल्ट है इंग्लिश में बात करना. तो उसके बाद वो हमने डिस्कस किए व्हाट काइंड्स ऑफ प्रेशर और क्वेश्चंस अ स्टूडेंट इज़ हैविंग इन हिज और हर माइंड. फिर पार्ट 2 में हमने डिस्कस किया व्हाट आर द डोंट्स जो आपने नहीं करने. आइल्स इंटरव्यू में आपने वो बातें नहीं करनी. जो ये लास्ट पार्ट है, थर्ड पार्ट है, क्योंकि इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसमें वील टॉक अबाउट आइल्स इंटरव्यू एक्चुअली, कि वो क्या है, उसके सेक्शंस क्या हैं और आपने क्या करना है. ठीक है, इसका टोटल जो आइल्स का स्पीकिंग है इसको मैंने 5 पार्ट्स में आप लोगों के लिए डिवाइड किया है ताकि आइल्स के स्टूडेंट के लिए चीज़ें सिंपल होती जाएं. बिकॉज़ मसला ये है कि हमारे यहाँ I don't know, maybe few people, trainers or institutes, I don't know, but they have made, or even at times social media, they have, all these factors have made IELTS such a tough program, such a tough procedure, such a tough course to डू के बच्चा जब स्टूडेंट हमारे पास आता है तो बहुत ज़्यादा एक आई विल से उसको आइल्स फोबिया होता है, वो आइल्स से बहुत ज़्यादा डरा हुआ होता है, जो कि नहीं होना चाहिए. और मेरी ये जो सारा the purpose of my channel as well as the purpose of these videos is to simplify English language, to boost the confidence that you can speak and you can speak good, best, super. और आइल्स के प्रोसेस को सिंप्लीफाई करना, क्योंकि स्टेप 1 सिंप्लीफिकेशन है जो मैं अपनी क्लासेस में भी फॉलो करती हूँ. वो सिंप्लीफिकेशन है क्योंकि सिंप्लीफिकेशन के बाद मेरे लिए स्टूडेंट के साथ उसको पढ़ाना, उसके साथ अपने हिसाब से लेक्चर्स को लेकर चलना इजी हो जाता है, क्योंकि उसका वी आर ऑन द सेम पेज, देन हम सेम पेज पे होते हैं. उससे पहले स्टूडेंट के माइंड में बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं आइल्स से रिलेटेड. आई डोंट नो व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चन मार्क्स और फोबियाज आर इन देयर माइंड्स. अच्छा जी, सो कमिंग बैक टू द पॉइंट, हम बात कर रहे हैं डूज ऑफ आइल्स स्पीकिंग, जो करना है हमने. तो नंबर 1, हमें प्रोसेस पता होना चाहिए कि जी सेक्शंस इसमें कितने हैं, कितने सेक्शंस हैं जिनके ऊपर मैंने बात करनी है, जो कि मैंने बताए थे 3 सेक्शंस हैं और इससे नेक्स्ट पार्ट में हम उसको कवर भी करेंगे. उसके बाद आपकी ड्रेसिंग बड़ी मैटर करती है कि ड्रेसिंग आपकी समर है तो लाइट कलर्स में होनी चाहिए और फॉर्मल होनी चाहिए, और विंटर है तो डार्क कलर्स में होनी चाहिए, अगेन फॉर्मल होनी चाहिए, कैजुअल ड्रेसिंग नहीं होनी चाहिए, और इट शुड लीव अ pleasant, nice impression on interviewer. फिर आंसर्स आपने irrelevant कोहेरेंस, आपके एक आंसर की दूसरे एक सेंटेंस की दूसरे सेंटेंस से बहुत अच्छी लिंकेज होनी चाहिए. वो कैसी होनी चाहिए, कैसे की बात मैंने बताया आने वाली वीडियोस में करेंगे. उसके लिए आप कुछ वर्ड्स, बड़े कॉमन वर्ड्स जो शायद आप यूज़ भी करते हो, हम उन पर बात करेंगे. वो लिंकेज होनी चाहिए. लिंकेज बहुत इंपॉर्टेंट है फ्लुएंसी के लिए. फिर आपका आंसर को आपने एक्सटेंड करना है. अगर कोई आंसर में स्टोरी बतानी है तो उसको भी आपने फैब्रिकेट करना है, लेकिन एक्सटेंड करना है, अच्छे लफ्ज़ों के साथ उसको एक्सटेंड करना है आपने अपने आंसर को. डूज़ में वी आर टॉकिंग अबाउट द डूज़ ऑफ आइल्स स्पीकिंग. उसमें बहुत ज़रूरी है कि आपको टॉपिक जो भी दिया जा रहा है उसके व्हाट हाउ पे आप बात करें. और टाइम बहुत इम्पॉर्टेंट है, टाइम मैनेजमेंट. और जैसे अब मैंने बात की आपकी टाइम मैनेजमेंट, ड्रेसिंग, क्वेश्चन को टू द पॉइंट आंसर करना, फिर एक सेंटेंस का दूसरे सेंटेंस से लिंकेज होना, दैट्स वेरी इम्पॉर्टेंट. लेंथी आंसर्स आपने डिस्क्रिप्टिव आंसर्स देने हैं.
اور اپنے رسپیکٹ، یو ہیو ٹو رسپیکٹ دا ایگزامینر. آپ نے ڈیفینسو پوزیشن میں نہیں آ جانا کہ آپ کی کوئی اس کے ساتھ لڑائی ہے یا ڈفرینس آف اوپینین پہ نہیں آ جانا. بحث نہیں ہونی چاہیے، آرگیومنٹ نہیں ہونا چاہیے. یو ہیو ٹو رسپیکٹ دا ایگزام اینڈ یو ہیو ٹو رسپیکٹ کہ اس کی ٹرن پہ اس کو بولنے دینا ہے، انٹرپٹ نہیں کرنا، کٹ آف نہیں کرنا، اور پھر آپ نے اپنی ٹرن کا انتظار کر کے اس سے بات کرنی. اچھا، ایک اور چیز کہ آپ نے سیدھا بالکل اسٹریٹ بیٹھنا ہے. بعض اوقات ہم جب موک انٹرویوز کنڈکٹ کرتے ہیں، آنے والی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ کچھ موک انٹرویوز بھی شیئر کروں گی، تو اسٹوڈنٹ بہت زیادہ ریلیکس ہو جاتا ہے، پاؤں ٹانگیں پھیلا لیتا ہے، بازو جو ہے وہ بالکل ایسے کھول کے بیٹھتا ہے، یا کبھی کبھی بازو پورے ٹیبل کے اوپر لے آتا ہے. تو یہ جو ہے یہ بڑی انفارمل سٹنگ سٹائل ہے. سو یو ہیو ٹو سٹ اسٹریٹ، یور نیک شوڈ بی اسٹریٹ. So keep your heads up and looking straight towards the examiner. Shivering نہیں ہونی چاہیے. آپ کے ٹانگوں کو آپ نے، پاؤں ہلانے کی کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے، یا ہاتھ ہلانے کی، یا ہاتھ میں کوئی پین لے لیتے ہیں اسے ہلانے کی، وہ نہیں کرنا ہے. دیکھنا ہے، آئی کانٹیکٹ اپنا مینٹین رکھنا ہے ایگزامینر کے ساتھ. دیٹس ویری امپورٹنٹ. اور اگر کوئی مسٹیک ہو گئی ہے آپ سے تو اسے کریکٹ کر لیں، اس کو فوراً کریکشن دے دیں اور بتا دیں یہ ورڈ غلط بول دیا ہے تو اس ورڈ کا صحیح ورڈ بول دیں. مطلب یو آر اے ہیومن اینڈ دا ادر سائڈ از آلسو اے ہیومن. تو اس کو بتا دیں، اس کو مطلب اٹس ناٹ کہ ہو گیا تو بس ہو گیا. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ آئی ول سے کہ بی کانفیڈنٹ. اپنے اوپر آپ کا کانفیڈنس جو ہے نا وہ بہت اسٹرانگ ہونا چاہیے. مینس آپ کے اندر ایک ہی بات ہونی چاہیے جو آپ کا مائنڈ ایکو کر رہا ہو. یور مائنڈ شوڈ ایکو اونلی ون ورڈ: آئی کین ڈو اٹ. اٹس ناٹ امپاسبل، اٹ از سم تھنگ دیٹ آئی کین ڈو اینڈ آئی کین گیٹ اٹ ڈن. اور بہت پلیزنٹلی ایک اسمائل کے ساتھ آپ نے اچھے طریقے سے انٹرویو کو سارے کوشچنس کے آنسرز دینے ہیں. اور اس کے بعد جب تھینک یو ہوتا ہے تو بہت پلیزنٹلی یو نیڈ ٹو لیو دا روم. شور نہیں، بے ترتیبی نہیں، بہت پلیزنٹلی آپ نے روم کو لیو کر دینا ہے. سو دیز آر دا پوائنٹس وچ آر دا ڈوز آف آئلٹس اسپیکنگ. نیکسٹ پارٹ میں ہم آئلٹس کے سیکشنز کو ڈسکس کریں گے. ویل ڈسکس دا آئلٹس سیکشن بریفلی. ہم آئلٹس سیکشنز کو ڈسکس کریں گے کہ آئلٹس کے سیکشنز کتنے ہیں، کیا ہیں، اور کیسے ان کو اٹینڈ کرنا ہے. آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل ہوگی. آپ دیکھ رہے ہیں یا آپ ان کو ضرور شیئر کریں جو آئلٹس سے بہت زیادہ خوف زدہ ہیں اور ان کو آئلٹس بہت مشکل لگتا ہے، کیونکہ اسی طرح ہم سارے سیکشنز کو کور کریں گے انشاءاللہ.